कहाँ है कहाँ है कहाँ है कोरोना? आपके दिल में है कोरोना या दिमाग में है कोरोना? आपके चारपाई के नीचे है क्या? आपके शहर में है कोरोना या आपके गांव में है कोरोना? आखिर कोरोना है कहाँ? तो मेरे दोस्तों, मेरे साथियों, मेरे अजीज़ों, कोरोना कहीं भी नहीं है। आप अपने दिल और दिमाग से इस बात को अच्छी तरीके से निकाल दें कि कोरोना है ही नहीं। चीन में जो लोग हैं अल्हम्दुलिल्लाह सब महफूज हैं। वो अपनी वीडियो बना करके भेज रहे हैं हिंदुस्तानियों के लिए, ताकि वो भी बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाए। दिल और दिमाग से निकाल दें कि कोरोना न है न आने वाला है। ये सब गैब की बात अल्लाह को ही मालूम होता है। यहाँ की गोदी मीडिया तो सिर्फ लोगों को डराने में लगी है, और न जाने उसको वो क्या मिलता है इन चीज़ों से कि लोगों के पीछे पड़ी है। थोड़ा सा लोग कमाने लगते हैं, खुश होते हैं, बस ये फिर मग़मूम करके छोड़ते हैं। तो देखिए इस वीडियो को लास्ट तक कि कोरोना है कहाँ। इस वीडियो के ज़रिए से आप कोरोना को तलाश करें, और इस वीडियो को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आम करें, ताकि लोग इस टेंशन से फ्री हो सके। नमस्कार मित्रों, इस वक्त मैं चाइना के गोंजो शहर में हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर सभी कुछ ओपन है और सभी लोग एकदम छूट से घूम फिर रहे हैं। हालांकि इंडिया में अभी बहुत गंद मची हुई है, ख़ास तौर पर टीवी न्यूज़ चैनल और कई यूट्यूब चैनल के सितारों ने गंद मचा रखी है कि भाई चाइना में सब मर रहे हैं, हालात बहुत ख़राब है। तो मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि प्लीज़ झूठी खबर ना फैलाए अपने चंद फ़ायदे के लिए, क्योंकि मेरी फैमिली, मैं यहाँ चाइना में रहता हूँ और मेरी फैमिली है इंडिया में। और ये सब जो न्यूज़ चल रही है, गलत न्यूज़, झूठी खबरें चल रही है टीवी में, उसकी वजह से मेरी माता जी को जो है, जो कि तकरीबन 70 साल के करीब है, उनको बीपी हाई हो गया और काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हो गई। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ टीवी न्यूज़ चैनल्स से और यूट्यूब चैनल के कुछ प्रोपराइटर से कि भाई प्लीज़ अपने चंद फ़ायदे के लिए झूठी खबरें ना फैलाएं। धन्यवाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो नाज़रीन किराम, इस वीडियो में जो आप तस्वीर देख रहे थे और जिस आदमी की आवाज़ को आप सुन रहे थे वो इंडियन है। वो सारी डिटेल्स के साथ वो बता रहे हैं कि वहाँ चाइना में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। उनके आँखों देखी बात उन्होंने हम हिंदुस्तानियों को बताना चाहा है कि यहाँ की जितनी भी मीडिया है वो सब बिकी हुई मीडिया है। वो किसी के इशारों पर नाचने वाली मीडिया है। ऐसी मीडिया के न्यूज़ सुनने से आप ख़ुद को बचाएं जो आपको गुमराह कर रही है और जो हिंदुस्तान को खोखला करना चाहती है। ऐसी मीडिया की न्यूज़ देखने से ख़ुद को बचें, क्योंकि सारी मीडिया इंसानियत को भूल चुकी है और वो इंसानियत को तबाही के रास्ते पे लेके जा रही है। नाज़रीन किराम, मैं आपको बताता चलूँ कि चाइना में इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह माहौल बिल्कुल ठीक है। वहाँ की फ़िज़ा भी ठीक है, वहाँ की आब हवा बिल्कुल दुरुस्त है। वहाँ पे कोरोना जैसी कोई मर्ज़ नहीं है, कोई वबा नहीं है, कोई बीमारी नहीं है। वहाँ अल्हम्दुलिल्लाह आप देख रहे हैं कि मार्केट में लोगों का आना जाना शुरू है, बच्चे खेल कूद रहे हैं, बाहर में किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। और जहाँ तक की बात हिंदुस्तान की है, तो हिंदुस्तान की बिकी हुई मीडिया ये अफवाह फैला रही है, लोगों के अंदर फिर दहशत डाल रही है कि कोरोना आ चुका है। और कोरोना से 4-4.5 हज़ार के करीब गालिबन हिंदुस्तान में भी लोग बताया जा रहा है कि कोरोना की ज़िद में आ चुके हैं, और ये कोरोना 80 या 90 लाख लोगों को मारने वाली है। नाज़रीन किराम, जो बीमारी अभी आया ही नहीं वो बीमारी इतने लोगों को मारेगी, इसकी निशानदेही कैसे कोई कर सकता है? ये तो कुदरत के साथ खेलवाड़ है। इसलिए बराए मेहरबानी ऐसी गोदी मीडिया, बिकी हुई मीडिया से ख़ुद को बचें। ऐसे मीडिया की न्यूज़ को देखने से आप ख़ुद को बचाएं, और ऐसी मीडिया के न्यूज़ को देखने से लोगों को भी हिदायत दें कि ऐसी न्यूज़ को ना देखें जिससे लोगों को दुश्वारी हो और दिल पर ज़ोर पड़े, दिमाग पर असर हो और लोग अंदर ही अंदर टेंशन लेकर के खोखले होते रहें। बराए मेहरबानी इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें।
تو اس ویڈیو کا پورا خلاصہ ہو جائے، آپ نے ایک ویڈیو دیکھا ہے، اسی ویڈیو میں ایک دوسرا حصہ، دوسرا پارٹس آپ اور دیکھیں تاکہ آپ بالکل یقین کر پائیں گے کہ میری جو بات کہی جا رہی ہے وہ حقیقت ہے یا غلط ہے۔ تو آپ دوسری ویڈیو کو بھی دیکھیں، اس ویڈیو میں بنے رہیں آپ لاسٹ تک تاکہ آپ کو مل جائے پوری جانکاری، جس سے لوگوں کے اوپر دباؤ بننے کا کوئی سنبھاونا ہو، کوئی امید ہو، کیونکہ اب 26 جنوری کی خوشیاں منانی باقی ہے۔ 26 جنوری کے بہت سارے لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ ہم خوشیاں منانے والے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ایسے پروگرام کو منانے سے گورنمنٹ کی طرف سے کوئی روکنے کا کارن آ جائے سامنے۔ تو اس ویڈیو کو آپ پورا لاسٹ تک دیکھنے کے بعد پھر ملتے ہیں اس ویڈیو کے لاسٹ میں۔ Hello guys, good afternoon. This is Rajiv Singla here. آج کل انڈین میڈیا میں ایک بہت زیادہ رومر اسپریڈ ہو رہا ہے، اینڈ دیٹ از لائک کہ بھیا چائنا میں تو نمبر آف کیسز بہت زیادہ ہے، بہت سارے لوگ ڈیلی مر رہے ہیں، یہاں پہ ہاسپٹلس کی کمی ہے، دوائیاں نہیں مل رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو لیٹ می ٹیل یو گائز، میں فی الحال چینگڈو میں ہوں، ٹھیک ہے۔ پچھلے 2-2.5 مہینے سے یہیں پہ ہم لوگ کام کر رہے ہیں۔ یو کین سی پیپل ہیئر، دا چائنیز پیپل ہیئر، یو کین سی مائی فیملی، ایوری بڈی از نارمل ہیئر، ٹھیک ہے۔ ایک یہ دیکھو میرا بیٹا آپ کو وہاں پہ کھیلتا ہوا مل جائے گا، اینڈ یو کین سی گائز اینڈ پیپل اراؤنڈ ہیئر، دے آر ٹوٹلی انجوائنگ، دے آر ٹوٹلی نارمل، کہیں پہ کوئی بھی پرابلم نہیں ہے۔ ہاں ایک نارمل انفیکشن ضرور اسپریڈ ہوا ہے، ٹھیک ہے، بٹ دیٹ از لائک اے ویری مائلڈ انفیکشن۔ ہفتے 10 دن میں ہر کوئی نارمل ہوم ٹریٹمنٹ سے موسٹلی لوگ ٹھیک ہو رہے ہیں۔ تو پلیز جو انڈین میڈیا میں ایک فالس رومرز پھیل رہے ہیں ان سے بچیے، اور ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ بھئی جو ہے نا مطلب سب لوگ مر رہے ہیں، یہاں پہ ہاسپٹلس کی کمی ہے۔ مطلب ایک ایسی کنٹری جو 10 دن میں 60 منزل کی بلڈنگ کھڑی کر سکتی ہے ہاسپٹل کے طور پہ، کیا آپ کو سیریسلی لگ رہا ہے کہ وہاں پہ ہاسپٹل اور دوائیوں کی کمی ہو سکتی ہے؟ جہاں سے آکسیجن وینٹیلیٹرس وغیرہ انڈیا میں امپورٹ ہوئے تھے بھر بھر کے۔ سو پلیز اپنے آپ کو ان سب رومر سے بچائیے۔ ست سری اکال۔ تو ناظرین کرام، یہ 2 الگ الگ ویڈیو میں آپ نے ان بھائیوں کو دیکھا ہے کہ وہاں کی جو حقیقت ہے وہ بتا رہے ہیں، اور اگر ایسا ہوتا تو شاید کہ وہ اس وقت چائنا میں اتنا خوشحالی زندگی نہیں گزار رہے ہوتے۔ اس لیے برائے مہربانی اس ویڈیو کو آپ صدقہ جاریہ سمجھ کر کے زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ شیئر کرنے سے آپ کا یہ فائدہ ہوگا کہ لوگ جو اندر ہی اندر گھٹ گھٹ کے مرنے والے ہیں یا پریشان ہو رہے ہوں کہ پھر کورونا آئے گا، پھر پتہ نہیں کیا ہوگا، ہماری کمائی ٹھپ ہوگی، ہمارے ساتھ نہ جانے کیا ہوگا، ہندوستان کی فضا کے ساتھ نہ جانے کیا ہوگا، طرح طرح کی باتیں جو دل و دماغ میں گشت کر رہی ہوگی، لوگ اس سے باہر نکل سکے، ٹینشن ڈپریشن وغیرہ سے باہر نکل سکے۔ تو برائے مہربانی اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ باکس میں جا کر کے ضرور بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسا لگا، اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے اور جتنا جلدی ہو سکے اس ویڈیو کو پوری ہندوستان کے اندر پھیلا دیں تاکہ لوگ کورونا کے ڈر سے بے خوف ہو سکے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ، آپ نے ہماری ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھا ہے۔ ملتے ہیں پھر کسی نئے ویڈیو میں نئی جانکاری کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔